बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नामुन सल्ली अला रसूलिल करीम। देखें 2018 में मेरा पासपोर्ट वैलिड था और इमरान खान साहब की हुकूमत थी, उन्होंने उसको कैंसिल करवाया था। और फिर जब मैंने यहाँ हाई कमीशन कांटेक्ट किया तो मुझे पासपोर्ट देने से ना सिर्फ इनकार किया बल्कि मुझे ये बताया गया कि सिस्टम में ये ब्लैक लिस्ट किया गया है कि पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट के नाम पे कि मुझे कहीं भी दुनिया में पाकिस्तानी एम्बेसी या पाकिस्तान हाई कमीशन पासपोर्ट नहीं देगा। तो अभी मुझे एंड ऑफ अप्रैल हुकूमत पाकिस्तान ने, जो कि बड़ी अजीब बात है कि करीबन 3.5 साल से ज़्यादा अरसे के बाद मुझे पासपोर्ट उन्होंने इशू किया, जो मुझे मई के शुरू में मिला। यहाँ पिछले महीने मुझे यहाँ मिला है इंग्लैंड में। तो मेरे पास पासपोर्ट तो है। अब एक तरफ हुकूमती वज़ीर और मशीर और इनका जो वो एक बदनाम ज़माना मशीर अकाउंटेबिलिटी, वो बैठ के बातें करते थे, जी आ नहीं रहे, आएँ और आके फेस करें। तो मैं उस वक्त मेरे पास पासपोर्ट नहीं था कि मैं जाना भी चाहता, मेरी मेडिकल इश्यूज़ थी तो मैं जा ही नहीं सकता था। फिर दूसरा तमाशा ये था कि पासपोर्ट के अलावा मैंने मेडिकल तमाम सर्टिफिकेट जो है भिजवाता रहा, प्रॉपर प्रोसेस करके नोटराइज करा के कानून और यानी प्रोसेस के लीगल ड्यू प्रोसेस के जरिए उसको एक तरफ रखते गए और मुझे प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर डिक्लेयर कर दिया। वो भी कानून और ड्यू प्रोसेस के ख़िलाफ़ काम किया हुआ, जिसके ख़िलाफ़ हमारी जो रिट थी वो आनन फानन एक हाई कोर्ट ने उसको डिसमिस किया और उसकी हमारी पिटीशन उसके ख़िलाफ़ 2019 से पेंडिंग है, नंबर 2। तो वो अब आपके सामने है। तीसरा जो मेरा मेडिकल अभी जो मुझे पासपोर्ट देने के जब मुझे मिला पिछले महीने, तो मैं अपना जो मेरी सर्वाइकल की इशू है उसके लिए मैंने, जो मेरे सर्जन हैं यहाँ हार्ले स्ट्रीट में, मैंने उनसे कंसल्ट किया, उनको रिक्वेस्ट की कि मैं जाना चाहता हूँ पाकिस्तान। तो उन्होंने मुझे कुछ एक्स्ट्रा एक्सरसाइज वगैरह बताई और मेरे रिस्क के ऊपर उन्होंने कहा कि आप जाएंगे, ये कॉलर और फ्लैट सीट और इस तरह की सारी बातें उन्होंने मुझे लिख के रिपोर्ट दी है, जो वो भी मैंने भिजवा दी है पाकिस्तान अपने वकला को, ताकि वो कोर्ट्स के रिकॉर्ड में वो भी लगा दी जाए। सब लोग कहते हैं जी केसेस हैं, पता नहीं क्या है, कोई केसेस नहीं है। एक केस है जिसकी बुनियाद है कि मैंने 20 साल पाकिस्तान में टैक्स रिटर्न दी 1981 से 2001, ये उसका बुनियादी है। ये जो बदनाम ज़माना JT थी, ये उसने ये मेरे ऊपर एक सफ़े का लिखा था और 11 वॉल्यूम में, और उसकी जो फाइंडिंग थी वो टोटल झूठ है। ये कहा कि मैंने फ़ाइल नहीं की, ये भी होता है मिस हैं, हमें मिली नहीं, ये भी नहीं लिखा। और वो बड़ा सिंपल काम था उस वक़्त कि आप FBR को बुलाते, अब FBR से पूछते कि जी ये JT हमने भेजा रिकॉर्ड, उस वक्त 34 साल का भेजा, अब तो करीब 40 साल का रिकॉर्ड अवेलेबल है। टैक्स रिटर्न भेजी, असेसमेंट ऑर्डर भेजे, रसीदें भेजी, कोई अपील पेंडिंग नहीं है, सब कुछ भेजा। लेकिन उनको चूँकि मूड ही कुछ और था, प्लानिंग कुछ और थी। जैसे मियां नवाज शरीफ को फारिग करना था, वो इसहाकदार भी उसी था निशाने पे। तो आनन फानन आ गया कि जी मेरे खिलाफ ही रेफरेंस बना दे। तो मेरा रेफरेंस जो है वो एक फ़ेक रेफरेंस है, एक झूठा रेफरेंस है। भी बता दूं कि इंटरपोल में यही जो अफलातून थे बैठ के TV पे 2-2.5 साल तमाशा लगाते रहे, वही केस इन्होंने इंटरपोल में भेजा। हर रोज़ पाकिस्तान में हर दूसरे हफ्ते, हर 10 दिन के बाद होता था जी कि बस हम रेड वारंट इशू हो रहा है, ला रहे हैं। मैंने यही चीज़ें, जो मेरा सबूत है, जो मैंने कोशिश की कि उस वक्त जब हेयरिंग थी, जब रिव्यू था, तो मैं भेजी, दिखाई, लेकिन वो जल्दी में थे, चले जो भी है। तो मैंने उनको भेजा इंटरपोल को। तो उसके बाद आपने देखा कि मुझे क्लीन सर्टिफिकेट उन्होंने भेजा। मुझे एक मज़ीद इतला की कि हम जितने हमारे मेंबर हैं ममालिक, उनको हम लिख रहे हैं कि पाकिस्तान हुकूमत के कहने पे आपके ख़िलाफ़ कुछ भी उन्होंने अगर इमिग्रेशन सिस्टम में डाला है तो उसको डिलीट करें और हमें कंप्लाइंस दें। मेरी सीट को सस्पेंड करवा दिया। आपको याद है, काफ़ी देर मेरी मेंबरशिप सस्पेंडेड रही है। ये अभी हार्डली चंद महीने पहले ये सीट जो है मेरी पिछले साल में इसको रिवाइव किया है और वो जो मेरी सस्पेंशन नोटिफिकेशन विड्रॉ की है। तो ये जो अभी मेरी जो ओथ है वो एक फॉर्मेलिटी है। मैं ऑलरेडी मेंबर हूँ सेनेट का, कानून आइन के मुताबिक मैं मेंबर आज भी, और
لیکن میں نے جس دن بھی میں نے ہاؤس کے بزنس میں شامل ہو کے کام شروع کرنا ہے تو مجھے ایک اوتھ لینی ہے. وہ جو اوتھ ہے وہ انشاءاللہ میں جا کے لوں گا. میں اپنی ذمہ داری پوری کروں گا. یہ پارٹی کی امانت ہے. میں نے 4 سال اس سیٹ کے لیے میں نے فائٹ کیا الحمدللہ, اور اس کے لیے اتنا گھٹیا حرکت کی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ اور عمران خان صاحب نے کہ ایک قانون لے آئے جو میرے لیے تھا کہ 60 دن میں جو اوتھ نہیں لے گا وہ اس کی ممبرشپ ویسے ہی ختم ہو جائے گی. حالانکہ جس نے 2018 میں الیکشن جیتا, اب 2021 میں کون سا قانون لا گیا بیک ڈیٹ میں اس کو فارغ کر سکتے ہیں. ناصر صاحب, آپ کی پاکستان واپسی کے جو جب سے خبریں آئیں اور آپ نے بھی کنفرم کیا کہ آپ جانے کا پلان رکھتے ہیں, تو 2 سوال ہیں. ایک تو یہ کہ ایک کچھ میڈیا کے ایک حلقے میں یہ سوال اٹھایا گیا ہے اقربا پروری نیپوٹزم کے حوالے سے کہ آپ شاید پاکستان میں جا کر کچھ پوزیشن لینا چاہتے ہیں, اور یہ نیپوٹزم کا کوشچن. اور دوسرا, ایک پی ایم ایل این کی ایک سینئر لیڈر انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ اسحاق ڈار صاحب کی واپسی کا فیصلہ پارٹی کا فیصلہ نہیں ہے بلکہ ان کا ذاتی فیصلہ ہے. آپ ان دونوں پہ کیا کامنٹ کریں گے؟ دیکھیں, جو پہلی بات آپ نے فرمائی ہے شاہ صاحب کہ نیپوٹزم والی بات, مجھے تو یہ ایک مذاق کا خیز بات لگی ہے, ایک جوک ہے کہ میں کو پہلی دفعہ نہیں جوائن کر رہا. اگر میں کروں تو ہائپوتھیٹیکلی میں 4 دفعہ پاکستان میں فائنانس منسٹر رہ چکا ہوں, میں کامرس منسٹر رہ چکا ہوں, میں انڈسٹری منسٹر رہ چکا ہوں. تو یہ کون سی کہاں سے آگے آل آف اے سڈن یہ کچھ حلقے ہیں جو کہ انسیکیور فیل کر رہے ہیں. دوسرا جو آپ نے سوال کیا کہ یہ میرا ذاتی جو ہے فیصلہ, یہ میرا ذاتی فیصلہ نہیں ہے. میں اگر ذاتی فیصلے کرنا تو میں پھر بہت پہلے بھی کر سکتا تھا. یہ میاں نواز شریف کا فیصلہ ہے اور یہ وزیر اعظم میاں شہباز شریف کے نالج میں یہ فیصلہ ہے, ان کی کانسرٹ سے یہ فیصلہ ہے میرے واپسی کا. تو اگر کسی سینئر قائد آپ کہہ رہے ہیں کہ کہا کہ یہ میرا ذاتی فیصلہ ہے تو میں معذرت کے ساتھ وہ صحیح نہیں کہہ رہے. یہ تمام کی تمام جو خرابی ہوئی ہے یہ عمران خان کی حکومت کی وجہ سے ہوئی ہے, ان کی اممیچورٹی کی وجہ سے ہوئی ہے, ان کی بیڈ گورننس کی وجہ سے ہوئی ہے, ان کی تیاری نہ ہونے کی وجہ سے ہوئی ہے, ان کے 1 سال اب بعد آئی ایم ایف جانے کی وجہ سے ہوئی ہے, ان کا روپے کو بیڑا غرق کرنے کی وجہ سے ہوئی ہے, جو انہوں نے کھلا چھوڑ دیا آئی ایم ایف کے ڈر کے مارے کہ وہ جائیں گے تو ہمیں پھر ریڈ کارپٹ میں ریسیو کریں گے. ان کے ملک کے انٹرسٹ کو 13.25% کے جانے پہ ہوئی ہے. جو 1500 ارب سالانہ انٹرسٹ سود کے ساتھ ملک چلتا تھا وہ آج ان کی بیوقوفی کی وجہ سے 3200 پہ پچھلے سال چلا گیا, اور ابھی شاید وہ قریباً 4000 سے نیچے ہوگا ارب سالانہ. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ محنت بڑی کرنی پڑے گی. یہ 98-99 کا جو چیلنج تھا اس سے بڑا چیلنج 2013-14 کا تھا, اور 2013-14 کا جو چیلنج تھا یہ اس سے شاید 10 گنا بڑا چیلنج ہے اس وقت. لیکن اللہ, یہ مسلمان کا یہ عقیدہ ہے کہ آپ محنت کریں, ایمانداری کا کوشش کریں, آپ پوری طرح, اور پھر اللہ کی طرف رجوع کریں. میرا یہ یقین کامل ہے کہ اس ملک میں انشاءاللہ رہنے کے لیے ہے. یہ انشاءاللہ یہ پراسپر کرے گا, اور یہ ٹوٹل جو مس مینجمنٹ اور جو کرپشن کی انتہا کر دی, یعنی چھوٹی چھوٹی کرپشن نہیں, ہنڈریڈز اینڈ تھاؤزنڈ آف بلینس کی انہوں نے کرپشن کی, مس مینیج کی ہے. ٹیم تو آسمان پہ چلی گئی. ٹوٹل فیلئر آف مانیٹری پالیسی, ٹوٹل فیلئر آف فسکل پالیسی, تو ہم تو اس کا بھگت رہے ہیں. اب اس کو ٹھیک کرنے کے لیے جو 3.5 سال 4.5 سال کی جو خرابی ہے وہ آبویسلی 1-2 مہینے میں جو میاں شہباز شریف اور اس وقت ایفرٹ کر رہے ہیں, جو پوری محنت کر رہے ہیں, وہ ایک دم سے نہیں ہونے والی ہے. کوئی الیکٹریسٹی سوئچ آن سوئچ آف بٹن تو نہیں ہے. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ, جو آپ کا سوال ہے, مجھے اللہ کے گھر امید ہے کہ یہ ملک ٹھیک ہوگا.